40 दिन का चिल्ला गुजरा, मुझे सारी ज़िंदगी इसका दुख रहेगा मरते दम तक, क्योंकि मैं हमेशा ये सब लोग गेट नंबर 4 की पैदावार है समेत मेरे। हर हफ्ते मैं जब टॉक करता हूँ आसम मुनीर साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि गरीबों के आम माफ़ी का ऐलान करें, गरीबों के लिए आम माफ़ी का ऐलान करें। 90% लोग बेगुनाह हैं। मेरी आलमी सतह पे नज़रें इस तरफ हैं, गज़ा में क्या हो रहा है। मेरी नज़रें हैं कि ईरान ने अपनी फ़ौज को तैयार रहने का हुक्म दे दिया है, चीन ने अपनी फ़ौज को तैयार रहने का हुक्म दे दिया। इंशाअल्लाह ताला याह्या अफरीदी ही इन्हें लेब डूबेगा। चीफ जस्टिस जो नए आए हैं, ये जिस गलतफहमी में हैं, ये इनकी गलतफहमियाँ दूर हो जाएंगी। ये साल आसानी से इनसे नहीं कटेगा, वही जो मेरे अल्लाह को मंजूर है। इकॉनमी तबाह है, ये क्यों जा रहे हैं इधर और उधर। $1 मिलियन इनको नहीं मिला अभी तक। IMF वाले भी आ रहे हैं और एक बजट भी सुना है कि नया ला रहे हैं। सारे वो काम कर रहे हैं जिससे गरीब के गले पर छुरी फिर रही है। स्कूलों में जाके देखें जनाब कि लोग अपने बच्चों को स्कूलों से उठा रहे हैं। इस दफ़ा कितने दाखिले कम हुए हैं, मैं इस पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करूँगा कि सिर्फ 18 से 20% बच्चियों ने दाखिले लिए हैं, उनके पास दाखिला फ़ीस जमा कराने के पैसे नहीं हैं। मैं पंजाब की हुकूमत से कहूँगा कि दाखिला फ़ीस को ख़त्म कर दिया जाए। ये जो हमने जाल बिछाया है 60 तालीमी अदारों का, बच्चियों के तालीमी इदारों का उनके घरों के अंदर, वो फेल होने जा रहा है। और मेरा माँ बच्चा अस्पताल से लोग सामान उठा के ले जा रहे हैं, एक चौकीदार नहीं ये लगा सकते, ढोक दलाल का काला इख्तियार पड़ा है, फर्नीचर नहीं डाल सकते। ये सिर्फ एक ही काम कर सकते हैं, और जो काम वो कर रहे हैं वो मैं बताऊंगा तो फिर लोग कहेंगे जी एक और नए केस की तरफ जाना पड़ेगा। देखिए, मैं सियासत में सियासत ज़रूर करता हूँ, लेकिन मेरे साथ 40 दिन का चिल्ला गुजरा, मुझे सारी ज़िंदगी इसका दुख रहेगा मरते दम तक, क्योंकि मैं हमेशा ये सब लोग गेट नंबर 4 की पैदावार है समेत मेरे, इसलिए मैं अवॉइड करता हूं कि कभी भी फ़ौज के बारे में बात करूं। मैं तो पहले आपको कहता था ट्रंप जीतेगा, क्योंकि नौजवानों की बड़ी तादाद अब पाकिस्तान में भी जो है, ये किसी को IK को गैर मकबूल करने की जितनी मर्ज़ी कोशिश कर लें, लोग खामोश ज़रूर है, लेकिन नून और पीपल्स पार्टी अवाम में जगह नहीं बना सकी। फजलुर रहमान साहब ने जगह बनाई है, उन्होंने अपना अपग्रेड किया है। बाकी नून और पीपल्स पार्टी ने अपना काम और गड़ा खोदा है अपनी सियासत। मेरी आलमी सतह पे नज़रें इस तरफ हैं, गज़ा में क्या हो रहा है। मेरी नज़रें हैं कि ईरान ने अपनी फ़ौज को तैयार रहने का हुक्म दे दिया है, चीन ने अपनी फ़ौज को तैयार रहने का हुक्म दे दिया है, और पाकिस्तान के लीडर सारे बाहर हैं क्योंकि पाकिस्तान में समोग है। जज साहब के सामने 94 गवाह हैं, 94 में से किसी गवाह ने मुझे 9 मई में नहीं देखा। और ये इस मुल्क में रोज़ अदालतों को और लोगों को और गरीब लोगों को, मैं को पागल नहीं हूँ कि हर हफ्ते मैं जब टॉक करता हूँ आसम मुनीर साहब से दरख्वास्त करता हूँ कि गरीबों के आम माफ़ी का ऐलान करें, गरीबों के लिए आम माफ़ी का ऐलान करें। 90% लोग बेगुनाह हैं। अगर 94 गवाहों ने मुझे नहीं देखा तो फिर किस सैटेलाइट सैयारे से मुझे देखा गया इस केस में डालने के लिए। और क्योंकि नज़रें तो दूसरे मुल्क के इलेक्शन की तरफ हैं, अपने मुल्क के इलेक्शन में जो कुछ हुआ है उस पर बात करने के लिए इनके पास वक्त नहीं है। सारा मुल्क, सारी क़यादत मुल्क को स्मोग में छोड़ गई है, ख़ुद मुल्क से बाहर है, क्योंकि ये स्मोग के कम में पाकिस्तान नहीं रहना चाहते। और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ने चाहा तो हक़ और सच की फतह होगी, और इंशाअल्लाह ताला याह्या अफरीदी ही इन्हें लेब डूबेगा। चीफ जस्टिस जो नए आए हैं, ये जिस गलतफहमी में हैं, ये इनकी गलतफहमियाँ दूर हो जाएंगी। ये साल आसानी से इनसे नहीं कटेगा, और होगा वही जो मेरे अल्लाह को मंजूर है। इकॉनमी तबाह है, ये क्यों जा रहे हैं इधर और उधर। $1 मिलियन इनको नहीं मिला अभी तक। IMF वाले भी आ रहे हैं और एक बजट भी सुना है कि नया ला रहे हैं। सारे वो काम कर रहे हैं जिससे गरीब के गले पर छुरी फिर रही है। स्कूलों में जाके देखें जनाब कि लोग अपने बच्चों को स्कूलों से उठा रहे हैं। इस दफ़ा कितने दाखिले कम हुए हैं, मैं इस पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करूंगा सिर्फ दाखिलों पर, कि सिर्फ 18 से 20% बच्चियों ने दाखिले लिए हैं, उनके पास दाखिला फ़ीस जमा कराने के पैसे नहीं हैं। मैं पंजाब की हुकूमत से कहूँगा कि दाखिला फ़ीस को ख़त्म कर दिया जाए। ये जो हमने जाल बिछाया 60 तालीमी अदारों का, बच्चियों के तालीमी इदारों का उनके घरों के अंदर,
وہ فیل ہونے جا رہا ہے، اور میرا ماں بچہ اسپتال سے لوگ سامان اٹھا کے لے جا رہے ہیں، ایک چوکیدار نہیں یہ لگا سکتے، ڈھوک دلال کا کالج تیار پڑا ہے، فرنیچر نہیں ڈال سکتے، یہ صرف ایک ہی کام کر سکتے ہیں، اور جو کام وہ کر رہے ہیں وہ میں بتاؤں گا تو پھر لوگ کہیں گے جی ایک اور نئے کیس کی طرف جانا پڑے گا۔ دیکھیں، میں سیاست میں سیاست ضرور کرتا ہوں، لیکن میرے ساتھ 40 دن کا چلہ گزرا، مجھے ساری زندگی اس کا دکھ رہے گا مرتے دم تک، کیونکہ میں ہمیشہ یہ سب لوگ گیٹ نمبر 4 کی پیداوار ہے سمیت میرے، اس لیے میں وائٹ کرتا ہوں کہ کبھی بھی فوج کے بارے میں بات کروں۔ میں تو پہلے آپ کو کہتا تھا ٹرمپ جیتے گا، کیونکہ نوجوانوں کی بڑی تعداد اب پاکستان میں بھی جو ہے، یہ کسی کو آئی کے کو غیر مقبول کرنے کی جتنی مرضی کوشش کر لیں، لوگ خاموش ضرور ہیں، لیکن نون اور پیپلز پارٹی عوام میں جگہ نہیں بنا سکی۔ فضل الرحمان صاحب نے جگہ بنائی ہے، انہوں نے اپنا اپ گریڈ کیا ہے، باقی نون اور پیپلز پارٹی نے اپنا کام اور گڑھا کھودا ہے اپنی سیاست کے۔ میری عالمی سطح پہ نظریں اس طرف ہیں غزہ میں کیا ہو رہا ہے، میری نظریں ہیں کہ ایران نے اپنی فوج کو تیار رہنے کا حکم دے دیا ہے، چین نے اپنی فوج کو تیار رہنے کا حکم دے دیا ہے، اور پاکستان کے لیڈر سارے باہر ہیں کیونکہ پاکستان میں سموگ ہے۔ جج صاحب کے سامنے 94 گواہ ہیں، 94 میں سے کسی گواہ نے مجھے 9 مئی میں نہیں دیکھا، اور یہ اس ملک میں روز عدالتوں کو اور لوگوں کو اور غریب لوگوں کو، میں کوئی پاگل نہیں ہوں کہ ہر ہفتے میں جب ٹاک کرتا ہوں عاصم منیر صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ غریبوں کے عام معافی کا اعلان کریں، غریبوں کے لیے عام معافی کا اعلان کریں۔ 90% لوگ بے گناہ ہیں، اگر 94 گواہوں نے مجھے نہیں دیکھا تو پھر کس سیٹلائٹ سیارے سے مجھے دیکھا گیا اس کیس میں ڈالنے کے لیے؟ اور کیونکہ نظریں تو دوسرے ملک کے الیکشن کی طرف ہیں، اپنے ملک کے الیکشن میں جو کچھ ہوا ہے اس پر بات کرنے کے لیے ان کے پاس وقت نہیں ہے۔ سارا ملک، ساری قیادت ملک کو سموگ میں چھوڑ گئی ہے، خود ملک سے باہر ہے، کیونکہ یہ سموگ کے میں پاکستان نہیں رہنا چاہتے، اور انشاءاللہ تعالی اللہ نے چاہا تو حق اور سچ کی فتح ہوگی، اور انشاءاللہ تعالی یحییٰ آفریدی انہیں لیب ڈوبے گا۔ چیف جسٹس جو نئے آئے ہیں، یہ جس غلط فہمی میں ہیں، یہ ان کی غلط فہمیاں دور ہو جائیں گی، یہ سال آسانی سے ان سے نہیں کٹے گا، اور ہوگا وہی جو میرے اللہ کو منظور ہے۔ اکانومی تباہ ہے، یہ کیوں جا رہے ہیں ادھر اور ادھر؟ $1 ملین ان کو نہیں ملا ابھی تک، آئی ایم ایف والے بھی آ رہے ہیں، اور ایک بجٹ بھی سنا ہے کہ نیا لا رہے ہیں، سارے وہ کام کر رہے ہیں جس سے غریب کے گلے پر چھری پھر رہی ہے۔ سکولوں میں جا کے دیکھیں جناب کہ لوگ اپنے بچوں کو سکولوں سے اٹھا رہے ہیں۔ اس دفعہ کتنے داخلے کم ہوئے ہیں، میں اس پر ایک پریس کانفرنس کروں گا صرف داخلوں پر، کہ صرف 18 سے 20% بچیوں نے داخلے لیے ہیں، ان کے پاس داخلہ فیس جمع کرانے کے پیسے نہیں ہیں۔ میں پنجاب کی حکومت سے کہوں گا کہ داخلہ فیس کو ختم کر دیا جائے۔ یہ جو ہم نے جال بچھایا ہے 60 تعلیمی اداروں کا، بچیوں کے تعلیمی اداروں کا ان کے گھروں کے اندر، وہ فیل ہونے جا رہا ہے، اور میرا ماں بچہ اسپتال سے لوگ سامان اٹھا کے لے جا رہے ہیں، ایک چوکیدار نہیں یہ لگا سکتے، ڈھوک دلال کا کالج تیار پڑا ہے، فرنیچر نہیں ڈال سکتے، یہ صرف ایک ہی کام کر سکتے ہیں، اور جو کام وہ کر رہے ہیں وہ میں بتاؤں گا تو پھر لوگ کہیں گے جی ایک اور نئے کیس کی طرف جانا پڑے گا۔ دیکھیں، میں سیاست میں سیاست ضرور کرتا ہوں، لیکن میرے ساتھ 40 دن کا چلہ گزرا، مجھے ساری زندگی اس کا دکھ رہے گا مرتے دم تک، کیونکہ میں ہمیشہ یہ سب لوگ گیٹ نمبر 4 کی پیداوار ہے سمیت میرے، اس لیے میں وائٹ کرتا ہوں کہ کبھی بھی فوج کے بارے میں بات کروں۔ میں تو پہلے آپ کو کہتا تھا ٹرمپ جیتے گا، کیونکہ نوجوانوں کی بڑی تعداد اب پاکستان میں بھی جو ہے، یہ کسی کو آئی کے کو غیر مقبول کرنے کی جتنی مرضی کوشش کر لیں، لوگ خاموش ضرور ہیں، لیکن نون اور پیپلز پارٹی عوام میں جگہ نہیں بنا سکی۔ فضل الرحمان صاحب نے جگہ بنائی ہے، انہوں نے اپنا اپ گریڈ کیا ہے،